अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूं नासिर रसूल और आज हम एक नई वीडियो के साथ हाजिर हुए हैं। आज का हमारा टॉपिक है ईरान और इसराइल की जंग। इसराइल ने ईरान पे हमला कर दिया है और उसका सपोर्टर है अमेरिका। अमेरिका उसकी पुष्टपनाही कर रहा है। आपको याद होगा पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान कशीदगी हुई थी थोड़ी सी। कोई इनकी तरफ से स्ट्राइक हुई, उनकी तरफ से हुई। कुछ नुकसान बॉर्डर पे उनका हुआ, कुछ हमारा हुआ, कुछ जानी नुकसान हुआ, कुछ माली नुकसान हुआ। तो उसमें क्या हुआ, अमेरिका पढ़ के उसने सुलह करवा दी, यानी कि सीज़ फायर करवा दिया, उन्होंने जंगबंदी करवा दी, माहदे हो गए, साइन हो गए। अब उसके बाद क्या हुआ कि लोगों को पता चला कि यार पाकिस्तान भी कोई मुल्क है दुनिया में, पाकिस्तान भी लड़ सकता है, पाकिस्तान भी अपने हक़ का दिफा कर सकता है। तो हमारे जो प्राइम मिनिस्टर हैं मियां शहबाज शरीफ साहब, उनको फिर मुख्तलिफ मुल्कों से जो मुस्लिम ममालिक कंट्री है उनसे दावतनामे आने शुरू हो गए। तुर्की गए, रजब तैयब एर्दोगान साहब से मिले जो तुर्किया के सदर हैं। उसके बाद वो अज़रबैजान गए, मलेशिया गए, ईरान गए। उसके बाद काफ़ी मुल्कों में उन्होंने दौरे किए। तो बांग्लादेश में भी गए, हमारा एक वफद अफ़गानिस्तान में भी गया। तो यहाँ से सारी बात शुरू होती है, यहाँ से सारा काम शुरू होता है कि पाकिस्तान ने अपने इत्तेहादी बनाना शुरू कर दिया है। पाकिस्तान अंदर अंदर काम कर रहा है, अपना एक ब्लॉक बना रहा है जिसमें वो मुस्लिम कंट्रियों को अपने साथ जोड़ रहा है। तो ये एशिया में एक बड़ी ताकत बन के उभरेंगे अगर ये लोग मिल जाते हैं। जैसे इनका मेन सपोर्टर है चाइना। चाइना आगे लगेगा क्योंकि चाइना के पास पैसा है, चाइना के पास असला है, हर चीज़ है। पाकिस्तान के पास एटमी हथियार है और अनकरीब इंशाल्लाह ईरान जो है वो भी एटमी ताकत बनने जा रहा है। ठीक है, तो उसके बाद तुर्की है, वो भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग मुल्क है, उसके पास भी एटम है, अपना दिफाई सिस्टम है उसके पास, बहुत ज़बरदस्त है। और ये ताकत जो है ना एक नई ताकत बन रही है पूरे एशिया में। तो अमेरिका को और इसराइल को क्या सरदर्द हुई? सरदर्द ये हुई कि अगर ये दुनिया में जैसे बड़ी ताकत बन के उभर रहे हैं, हमारी थानेदारी तो ख़त्म हो जाएगी। उन्होंने फिर क्या किया? उन्होंने साजिश ये की कि इसराइल से कहकर ईरान पे हमला करवा दिया। आप ईरान पे हमला करें, आप जब ईरान पे हमला करेंगे हम ईरान का चार्ज मार लेंगे, ईरान में हम बैठ जाएंगे, जाके उधर बैठ के हम पूरे एशिया को सेटअप करेंगे, उसका सेटअप जो हम अपने हाथ में लेंगे। आजकल मोहब्बत दिखा रहा है अमेरिका, बज़ाहिर जो है वो प्यार जताया जा रहा है पाकिस्तान के साथ कि हम आपसे बहुत प्यार करते हैं, हम आपका बहुत ख्याल करते हैं। 20 बिलियन का जो कर्जा था पाकिस्तान ने वर्ल्ड बैंक से अप्लाई किया था, उन्होंने 40 बिलियन का लोन जो है वो पास किया, ये आपको मिलेगा। तो ये हो रही हैं मोहब्बतें, ये हमदर्दियाँ हो रही हैं। हमें ये नज़र आ रहा है कि ये हमारा ख्याल कर रहे हैं, लेकिन ये हमारा ख्याल नहीं कर रहे। और साथ ही वो जैसे अंग्रेज़ लोगों की साजिश होती है, चाल होती है, जैसे इन्होंने हिंदुस्तान पे कब्ज़ा किया था, बरतानिया वालों ने अपनी टोपियां उतारते हुए मुग़लों के दरबारों में हाज़िर हुए थे और आकर ये उसी गद्दी पे काबज़ हो गए थे जब इन्होंने हिंदुस्तान पे कब्ज़ा किया था। तो ये ऐसे ही करते हैं, पहले प्यार मोहब्बत जतलाते हैं, फिर ये कब्ज़ा करते हैं। तो अब यही हो रहा है, पाकिस्तान को ये हाथ में ले रहे हैं कि अगर खुदा ना खास्ता जैसे ये आपस में जुड़ गए हैं, तुर्की जुड़ गया है, अज़रबैजान जुड़ गया है, बांग्लादेश जुड़ गया है, उसके बाद ये चाइना, ये सब मुल्क जुड़ रहे हैं आपस में। तो अगर मैं पाकिस्तान, अभी फील्ड मार्शल साहब को भी बुलाया उन्होंने अमेरिका, कोई उनका एनुअल डे है फ़ौजियों का, तो वहाँ पे मेहमान ख़ुसूसी बना के उधर बुलाया। तो ये तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं आपस में। उनके जहन में ये था कि अगर हम पाकिस्तान को पीछे करेंगे या पाकिस्तान को दुत्कारेंगे तो ये जो मुल्क उठ के खड़े हो रहे हैं ना, एक ताकत बन रहे हैं, ये मुल्क ईरान में हो सकता है इसराइल को टक्कर दें। अब वो इसराइल के ज़रिए ईरान पे कब्ज़ा करने जा रहे हैं। इसराइल पे कब्ज़ा करेंगे, जैसे ये ईरान पे कब्ज़ा करेंगे, ये पूरा एशिया को है ये हैंडल करेंगे, पूरे एशिया को पे कब्ज़ा करेंगे।
یہ ان کی سازش ہے۔ انگریز لوگ، آپ کو پتہ ہے میرے، یہ اگر ویڈیو انڈیا میں بھی جاتی ہے یا ایران میں جاتی ہے، آذربائیجان میں جاتی ہے، افغانستان میں جاتی ہے، افغانی بھائی تو ہمارے بھگت چکے ہیں ان کو۔ تو یہ میری ویڈیو کوئی کسی سیاسی پارٹی کے لیے نہیں ہے، یہ میں صرف اپنے ملک کے لیے اور اپنے ایشیا کے لیے بنا رہا ہوں کہ ان لوگوں کا اعلیٰ کار نہ بنے۔ یہ انگریز لوگ جو ہیں یہ ہمارے دوست نہیں ہیں۔ حال ہی میں ابھی دیکھ لیں آپ نے، انڈیا، فرانس، جو آپس میں یہ کہتے تھے انڈیا کو ہم آپ کے دوست ہیں، فرانس والے، امریکہ والے، یو کے والے، ابھی پاکستان کی اور انڈیا کی آپس میں فائٹ ہوئی تھوڑی سی۔ کس نے سمرتھن کیا انڈیا کا؟ کوئی آیا آپ کے ساتھ؟ کوئی نہیں آیا۔ یہ انگریز لوگوں سے اگر آپ توقع لگائیں گے نا، یہ انگریز لوگ ہمارے دوست ہیں، یہ کسی کے دوست نہیں ہیں۔ یہ ایشیا کے لوگوں کے لیے اپنے لوگ نہیں مرواتے، یہ گورے صرف مرتے ہیں گوروں کے لیے۔ اگر آج امریکہ خدا نہ خواستہ ایران میں آ کر قبضہ کر کے بیٹھ گیا نا، تو یقین جانے میں آپ کو بات لکھ کے دیتا ہوں کہ امریکہ کے پیچھے جرمنی بھی آئے گا، فرانس بھی آئے گا، اٹلی بھی آئے گا، یو کے بھی آئے گا، کینیڈا بھی آئے گا۔ جتنے انگریز ممالک ان کے اطاعتی ہیں وہ سب ان کے پیچھے آئیں گے۔ لیکن اگر ایشیا، پورے ایشیا کو پھونک بھی دیا جائے گا نا، انڈیا ختم ہو جائے، پاکستان جو بھی ہو جائے، کوئی انگریز ملک نہیں اس میں مداخلت نہیں کرے گا یا کوئی نہیں آئے گا۔ ہاں، اگر انڈیا پاکستان کی فائٹ جو ہو رہی تھی نا، وہ انہوں نے رکوائی کسی سازش کے تحت ہے کہ ہم نے ان ملکوں کو ختم نہیں کرنا، ہم نے ان پہ قبضہ کرنا ہے۔ ابھی قبضے کی تیاری ہو رہی ہے، آپ سمجھ لیں کہ پاکستان پہ، انڈیا پہ، یا جو چھوٹے چھوٹے ملک ہیں سائڈوں میں، آذربائیجان، بنگلہ دیش، یہ جو ملک ایک طاقت بننے کی کوشش کر رہے ہیں، ترکیہ کے ساتھ یہ ایک بلاک بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، ان کو کچلنے کے لیے، ان پہ قبضہ کرنے کے لیے یہ ساری سازش ہو رہی ہے۔ اسرائیل کو آگے کر دیا انہوں نے۔ اسرائیل اب ایران کے ساتھ لڑے گا اور امریکہ اس کی پشت پناہی کرے گا۔ جب یہ سارا انہوں نے ہینڈ اوور کر لینا ہے ایران کو، پھر دیکھیے گا آپ، ان کے اتحادیوں کی فوجیں آئیں گی ادھر اور ہمارے ایشیا کا یہ برا حال کریں گے۔ تو ہم لوگ خود ان کو اندر گھسا رہے ہیں۔ ہمارے جو ہمسائے ممالک ہیں، ابھی انڈیا تو خوش ہوگا نا، ایک مسلم کنٹری ختم ہونے کو جا رہی ہے، ایک مسلمان ختم ہونے کو جا رہا ہے۔ یہ کیا کہتے ہیں انڈیا والے مسلمانوں کو؟ ٹیررسٹ، دہشت گرد۔ کیا ایران دہشت گرد ہے؟ پاکستان دہشت گرد ہے؟ پاکستان کوئی دہشت گرد نہیں۔ پاکستان ایک انتہائی امن پسند ملک ہے، اور جو آپ سے محبت کرتا ہے، آپ کو سپورٹ کرتا ہے۔ انڈیا کرکٹ ٹیم کی فین فالوئنگ آپ چیک کر لیں، پاکستان میں انڈیا سے زیادہ ہے، اور ہمارے پاکستانی جتنے پلیئر ہیں ان کی فین فالوئنگ پاکستان کی بجائے انڈیا میں زیادہ ہے۔ تو آپ ہمارے ہمسائے ملک ہیں، ہمسائے دوست ہیں، آپس میں آپ کو مل جل کے رہنا چاہیے، کوئی جنگ یا کوئی اس طرح کا نہیں ہونا چاہیے سین۔ ہاں، ابھی دیکھ لیں، امریکہ آئے گا، اسرائیل آئے گا، یہ ہمارے ایشیا پہ قبضہ کریں گے۔ ابھی ان کی کوشش یہی ہے اور کچھ بھی نہیں ہے، ان کی کوشش یہی ہے ہمارے ایشیا کو برباد کرنے کی۔ تو خدا را ان کا اعلیٰ کار نہ بنے، یہودیوں کے اعلیٰ کار نہ بنے۔ یہ یہودی وہ ہیں جن کو اللہ پاک نے من و سلوہ بھیجا، فرشتے ان کے لیے کھانا بنا کر لاتے تھے 3 ٹائم۔ تو انہوں نے نبیوں اور پیغمبروں کو بھی نہیں چھوڑا، انہوں نے نبیوں اور پیغمبروں کو بھی سولی پہ لٹکا دیا تھا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو، ان کی ہسٹری چیک کر لیں، ان کو سولی پہ انہوں نے لٹکایا تھا۔ یہ انگریز تو بھٹک چکے، یہ تو یہ تک نہیں جانتے، اس چیز کو ماننے کو بھی تیار نہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو انہوں نے لٹکایا تھا۔ نہیں، جتنے پیغمبر آئے ہیں سب پیغمبروں کو انہوں نے تنگ کیا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر اتنی شفقت، اتنی محبت، اور فرعون کے لشکر کو پانی میں ڈبو دیا ان کی خاطر، اس قوم کو بچانے کے لیے۔ تو اس قوم نے کیا کیا؟ سب سے زیادہ گمراہ اور بھٹکی ہوئی قوم یہی ہے۔ تو قرآن پاک میں بھی ہے کہ ان کے لیے توبہ کے دروازے، اگر یہ مسلمان ہو بھی جائیں، یہ اسلام قبول کر بھی لیں، تو ان پہ توبہ کے دروازے بند ہو چکے ہیں، اور یہ لوگ کسی کے ساتھ مخلص نہیں ہیں۔ یہ ان کا مقصد صرف بربادی ہے اور تباہی ہے، اور وہ کر رہے ہیں۔ یہ کسی کے دوست نہیں ہیں۔
हम एशिया वाले सिर्फ ये समझते हैं कि नहीं अंग्रेज़ अच्छे लोग हैं। हाँ वो अच्छे लोग हैं, लेकिन अपने लोगों के साथ वो अपने लोगों को प्रोटोकॉल देते हैं, उनसे प्यार करते हैं, उनको कुत्तों को, अपने कुत्तों को भी ये प्यार करते हैं। लेकिन गज़ा में देख लें, फ़लस्तीन में देख लें, आप थर्ड पर्सन बन के देखें गज़ा में क्या कर रहे हैं। अमेरिका ने कभी एक दिन भी कहा है कि वहाँ के मासूम बच्चे जो 2-2, 3-3 साल के, 5-5 साल के, जिनको बम मार के उड़ाया जा रहा है, क्या वो दहशत गर्द है? अभी इंडिया के जो त्यारा गिरा है, क्या वो उनमें जो बच्चे मरे थे वो दहशत गर्द थे या वो जंगी थे? नहीं, मासूम बच्चे थे वो। उनको तो पता भी नहीं है कि हिंदू मज़हब क्या है और मुस्लिम मज़हब क्या है। बच्चों को तो पता भी नहीं होता। इन्होंने बच्चों को मार रहे हैं उधर गज़ा में। अमेरिका एक दिन बोला? नहीं बोला। कोई अंग्रेज़ों का मुल्क बोला है? नहीं बोला। हमें काट देंगे, जला देंगे, लेकिन कोई नहीं बोलेगा। आपने बोलना है अपने मुल्क के लिए, अपनी कौम के लिए, अपने एशिया के लिए और अपने घर के लिए, अपने बच्चों, अपनी फैमिली के लिए। बचाएं इनको, अंग्रेज़ों से बचाएं, यहूदियों से बचाएं, उनके आलाकार ना बने, अपने घर की हिफाजत करें। ये लोग आपके दोस्त नहीं हैं, चाहे इंडिया हो, चाहे पाकिस्तान हो, बांग्लादेश हो, नेपाल हो, श्रीलंका हो या अफ़गानिस्तान हो, कोई भी हो। चाइना को तो वो खुला अपना दुश्मन समझते हैं। हालांकि चाइना ने उनका नुकसान नहीं किया। चाइना सिर्फ कारोबारी जंग लड़ रहा है उनके साथ। मौशी हालात में उनसे आगे निकल गया है, मईशत उनकी आगे है। वो आज अगर पेंटें बंद कर लेना चाइना, तो अमेरिका वाले नंगे घूमेंगे सड़कों पे। तो वो तो अपना कुछ करते नहीं है, लेकिन वो हरीफ हैं, उसको दुश्मन समझते हैं अपना। तो आप भी तरह अकल के नाखून लें और इन लोगों से दूर रहें। और इनकी हमदर्दियाँ हमें नहीं चाहिए। हमें हमदर्दी और प्यार मोहब्बत आपस में करना चाहिए, क्योंकि हम हमसाए हैं, हम एक ही जगह पे रहते हैं। अपने एशिया को बचाएं, प्यार मोहब्बत से अमन फैलाएं, अमन बांटें, प्यार बांटें। अल्लाह हाफिज़।